बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर में साबिर शाकिर और चौधरी गुलाम हुसैन साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आपको मालूम है कि इस वक्त इस रीजन में काफ़ी गर्मा गर्मी है, सियासत में हलचल है। ख़ास तौर पे सिक्योरिटी की सिचुएशन हमारे पड़ोसी ममालिक में काफ़ी हद तक कोई थोड़ा सा अपसेट का, थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा अपसेट चल रहा है। ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान ने फ़ौजी अड्डे देने से इनकार किया था और ये कहा था कि हम एक नई बदअमनी इस मुल्क में नहीं चाहते, अपने वतन अज़ीज़ में। तो मेरा ख़्याल है कि उन्होंने कहा होगा कि अगर आप फ़ौजी अड्डे इस बुनियाद पे नहीं दे रहे कि आप बदअमनी नहीं चाहते, तो बदअमनी हम आपको वैसे ही दे देते हैं। और आज एक तवील अरसे के बाद एक सान्या हुआ और एक खौफनाक किस्म का कार बम धमाका हुआ लाहौर में। खड़ी कार और उसकी फुटेज भी आ चुकी है, सीसीटीवी फुटेज। एक गाड़ी आई काले रंग की, एक साहब उसमें थे और वो खड़ी करके गाड़ी चले गए और 30 मिनट के बाद उस गाड़ी में खौफनाक धमाका हुआ, जिसमें 3 जाँ भाग हो चुके हैं, शहीद हो चुके हैं। एक बच्चा भी इसमें शामिल है, 5 शदीद ज़ख्मी हैं और 20 से ज़ायद हॉस्पिटलाइज हैं। ये सिचुएशन ये ऐन उस वक्त हुआ, ये हुस्न इत्तफाक कहें या इंफॉर्मेशन, ये ऐन उस वक्त हुआ जब ISI हेड क्वार्टर में तमाम इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान को की मौजूदगी में वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को ब्रीफिंग दी जा रही थी। ISI हेड क्वार्टर में DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब ने उनको मदऊ किया था। FIA के चीफ़, इंटेलिजेंस ब्यूरो के चीफ़ और दीगर इंटेलिजेंस इदारों के लोग भी, लीडरशिप भी मौजूद थी। तो चौधरी साहब क्या कहेंगे, क्योंकि सिचुएशन वैसी की वैसी है और थोड़ा सा अफ़गानिस्तान में भी कुछ चीज़ें मज़ीद डेवलप हो रही हैं, वो भी आपको बताता हूँ, लेकिन इस पे आप क्या कहेंगे जो लाहौर का हुआ है वाक़या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबिर शाकिर साहब, अगर आपको याद हो तो एक हफ़्ता पहले मैंने अर्ज़ किया था कि क्योंकि थोड़ा बहुत मैं भी स्टूडेंट हूँ नजूम का, कि ये जो पीरियड है एक महीने का 18 जून से लेके 20 जुलाई तक, इसमें मारा मारी, तसादम और धमाके, दहशत गर्दी, कत्ल गारत और टकराव और इस तरह के, यानी तशद्दुद और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों का दौर है और बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। और वो आप देख रहे हैं कि कोई ना कोई चीज़ कोई ना कोई होती जा रही है और इसमें अभी शिद्दत आने का खौफ और ख़दशा मौजूद है। तो नंबर 2, ये एक तो सीधी इंटेलिजेंस फेलियर भी है। अगर मेरे से पूछें कि भाई एक बड़े बाज़ार में ये वाक़या हुआ है, बड़ा यानी वो बड़ा वेल प्रोटेक्टेड एरिया समझा जाता है जिधर ये वाक़या है लाहौर में, और कई वाक़यात कोयटा और बलूचिस्तान में हो चुके हैं। और इन चीज़ों के ऊपर आपको वार फुटिंग पर फौरी तौर पर बड़े पैमाने पर सिक्योरिटी रिलेटेड इक़दाम करने पड़ चाहिए और कोई कसर नहीं उठा रखनी चाहिए। और जो शहरियों से, जिस तरह आपने कोरोना पर काबू पाने के लिए बड़ी जंग लड़ी है, तो ये भी एक बड़ी जंग है और दुश्मन को आप यानी कमज़ोर ना समझे और यानी उनका वो दे आर आफ्टर यू, ईस्ट टू वेस्ट, हर तरफ से वो आपके ताक़ब में है। बिल्कुल ये दुरुस्त है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी, बल्कि पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों के पास इन्फॉर्मेशन थी। और एक ज़रूर मैं बताऊंगा कि CTD पंजाब वो भेजते रहते हैं अपनी अपडेट्स, लेकिन हम एक रूटीन में उनको लेते हैं। 3 जून को भी उन्होंने मुझे एक मैसेज किया, बहुत अच्छे ऑफिसर हैं उधर, उन्होंने वसीम साहब, उन्होंने बताया कि 3 जून को पहला ऑपरेशन किया CTD ने और भक्खर से बमाए मुजरिमान और धमाका खेज़ मवाद मिला। उसके बाद वक्तन फ़वक्तन आज तक तकरीबन कोई 6 ऑपरेशन, इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑपरेशन जो हैं वो किए जा चुके हैं और 30 से ज़्यादा मुजरिमान जो हैं वो सस्पेक्ट वो पकड़े गए और उनमें वो लोग भी शामिल हैं जो पुलिस को टारगेट, 30 से ज़्यादा, जी हाँ 30 से ज़्यादा जो पुलिस को टारगेट कर रहे थे। तो इसलिए बहुत सारे वाक़यात ऐसे भी हैं जो हमारे इंटेलिजेंस इदारे होने से उनको रोकते हैं, बचाते हैं
اور ہمیں پتہ نہیں چلتا. تو یہ آج کا جو واقعہ ہے یہ ہوا اور 30 کلو دھماکہ خیز مواد اور ایک کار بم دھماکہ اور تقریباً 100 مربع فٹ کا ایریا جو ہے وہ بالکل ویران ہو گیا. تو اس طرح کی چیزیں. لیکن صاحب اس کو ہم اس تناظر میں بھی دیکھ سکتے ہیں نا کہ جو ہمارے پیچھے ہمارے خلاف جو فورسز ہیں وہ تو موجود ہیں اور وہ دوبارہ ان کو ایکٹیویٹ کر رہے ہیں. اس کی وجہ ہے کہ پاک افغان بارڈر پہ ہوا, پاک ایران بارڈر پہ ہوا, قبائلی علاقہ جات میں ہماری فورسز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور تواتر کے ساتھ شہید ہو رہے ہیں ہمارے جوان جو ہیں. اور اب یہ لاہور جیسے شہر میں ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں انٹر لنک ہیں اور میسج پاکستان کو یہی دیا جا رہا ہے کہ جناب پھر اس طرح نہیں تو ہم اس طرح بدامنی پھیلائیں گے. تو اس کو ہینڈل کرنے کے لیے میرا خیال ہے کہ آج ISI ہیڈ کوارٹر میں ایک طویل اجلاس ہوا. اس میں آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ کیونکہ میرے پاس تو ہیں پاک افغان بارڈر, خاص طور پہ افغانستان سر فہرست تھا, پھر کشمیر کا معاملہ کیونکہ جمعے کو پرسوں ایک اہم بیٹھک ہونی ہے دلی میں, اور سی پیک کو درپیش خطرات. جی کل ہے ان کا. ٹھیک ہے, ہوگا کل ہوگا. جی چوہے صاحب. اچھا تو ابھی اس وقت جو نئی صورتحال ہے نا وہ آپ کو بالکل اس کو اسی تناظر میں دیکھیں کہ جیسے پہلے خدشہ تھا کہ جب یعنی امریکہ, نیٹو, تمام ان کی فوج, ان کی جدید ٹیکنالوجی, ان کا جدید اسلحہ, ان کے پاس تمام وسائل جو تھے, نہ وہ طالبان کے پاس پیسے, نہ یعنی وغیرہ وغیرہ. یہ نہیں کہ اس میں ہم نے نہیں پڑھنا بحث میں. تو اس وقت بھی ان کے پاس تقریباً محتاط اندازے کے مطابق 60% افغانستان پر طالبان کا قبضہ رہا ہے پچھلے 20 سال. جی ہاں. یعنی کبھی تھوڑا کم ہو گیا, کبھی زیادہ ہو گیا, لیکن آدھے سے زیادہ افغانستان ان کے قبضے میں تھا. اب جب امریکہ اور اس کے اتحادی وہاں سے معاف کرنا شکست خوردہ حالت میں جا رہے ہیں, جس میں کوئی شبہ نہیں, امریکیوں نے کوئی نہیں کہا کہ ہم کامیابی سے جا رہے ہیں, اور طالبان جو ہے برملا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو شکست دی ہے, ہم دونوں ورشن ہی دے دیتے ہیں, آگے نہیں بھی جاتے. تو اس کے نتائج ابھی چونکہ پاکستان جو ہے اس علاقے میں ہندوستان, چین اور روس کے بعد اگر کوئی ملک علاقے میں بڑے پیمانے پر کردار ادا کر سکتا ہے یا کر رہا ہے اور بہت سارے دشمنوں کو کھٹکتا ہے تو وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان. تو ہمیں تیاری رکھنی پڑے گی, اگرچہ کسی میں جرأت کوئی نہیں. اور جیسے وزیر اعظم نے صحیح کہا ہے, وہ ابھی اپوزیشن والے وہ مریم صاحبہ اور دوسرے اور میں اب لفظ نہیں یوز کرنا چاہتے, اس کو رنگ دے کے کچھ اور ہی نان سینس بنا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جب سے پاکستان ایٹمی قوت بنا ہے, اور یہ خادم نے بھی آپ کو کہا کہ 30 نومبر 84 کو پریزیڈنٹ ضیاء نے خود مجھے کہا کہ نو الحمدللہ ہم اچیو کر چکے. اس کے بعد آج تک کسی کو جرأت نہیں پڑی کہ پاکستان کا بارڈر کراس کرے. یہ ہے ایٹمی قوت ہونے کا بڑا ایڈوانٹیج. تو پاکستان اس وقت جتنا مرضی وہ زور لگا لے, دے کین ڈو نو ہارم ٹو پاکستان, لیکن اندر عدم استحکام پیدا کر کے اقتصادی جو یعنی ترقی ہونے کا امکانات پیدا ہوئے ہیں اس کو دوبارہ کچلنے کے لیے اور لوگوں کو یہاں سے ڈرانے اور بھگانے کے لیے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اور افغانستان کا بھی ڈائریکٹ اثر ہے, اور ہندوستان جو گھٹنے ٹیکنے پڑے اور جن لوگوں کا اندر جیلوں میں 2-2 سال سے رکھا ہوا تھا, کل منتے کر کے ان کو میٹنگ کے لیے بلایا ہوا ہے دلی میں. تو ہمیں اس کے خلاف تیاری کرنی ہوگی. بالکل. میں ذرا تھوڑی سی ڈیٹیل دے دوں جیسا وہ CTD پنجاب کی. ایک ہفتے کے دوران 64 مقامات پر انٹیلیجنس اطلاعات کی بنیاد پر چھاپے مارے گئے, 7 دہشت گرد پکڑے گئے اور 7 دہشت گردوں سے بارودی مواد, ڈیٹونیٹر, اسلحہ برآمد ہوا. اور جہاں جہاں یہ چھاپے مارے گئے ان میں بھکھر ہے, سرگودا ہے, نارووال ہے, بہاولپور, فیصل آباد, منڈی بہاؤالدین, گجرانوالا, لیا, لاہور, گجرات, ٹوبہ ٹیک سنگھ, رحیم یار خان اور ملتان اس میں شامل ہیں.
अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बामसूख जराए से मुसद्दिका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट। ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।